से पट्टी हटा रे, अब दूसरे को भी जगा रे। आँख से पट्टी हटा रे, अब बासियों को जगा रे। पाकिस्तान पर इल्जाम लगाने वाले भारत के अपने शहरी ने सिडनी पर हमला किया। भारत पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक में दहशतगर्दी में बराह रास्त मुलव्विस है। सिडनी फायरिंग वाक़ये पर डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई गई। बाज़ ममालिक ने ठोस शवाहिद के बगैर पाकिस्तान के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा किया। बगैर सबूत सिडनी वाक़ये को पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश की गई। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू, कहते हैं पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी से मुतासिर है, इंतहा पसंदी की मजम्मत करते हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की जंग जारी है। सिडनी वाक़ये के जख्मी हमलावर नवीद अकरम पर फर्द जुर्म आयद हमलावर पर दहशतगर्दी समेत 59 इल्जामात आयद किए गए हैं। 24 साल मुलजिम नवीद अकरम पुलिस से फायरिंग के तबादले में जख्मी और वालिद साजिद अकरम हलाक हो गया था। हमले के दौरान हलाक मुलजिम साजिद अकरम का ताल्लुक भारत के शहर हैदराबाद से है। बाप बेटे की फायरिंग से 15 अफराद हलाक और 30 से ज्यादा जख्मी हुए थे। वाक़ये में मुलव्विस हमलावर को पकड़ने की एक और वीडियो सामने आ गई। एक जोड़े को हमलावर से बंदूक छीने देखा जा सकता है। हमलावर ने दूसरी बंदूक निकालकर दोनों को गोली मार दी। ये जोड़ा हमले में सबसे पहले हलाक हुआ। भारतीय रियासत बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार के खिलाफ खातून डॉक्टर का नकाब खींचने पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। लखनऊ में समाजवादी पार्टी की रहनुमा सुमैया राणा ने नीतीश कुमार के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। दूसरी जानिब इंसानी हकूक की आलमी तंजीम एमएनसीटी इंटरनेशनल इंडिया का कहना है कि किसी अवामी ओहदेदार की जानिब से किसी खातून का हिजाब जबरदस्ती हटाना औरत की इज्जत, शनाख्त और जाती आज़ादी पर संगीन हमला है। एमएनसीटी इंटरनेशनल के मुताबिक ऐसे इक़दाम न सिर्फ ख़वातीन के बुनियादी हकूक की खिलाफवर्जी हैं, बल्कि मुआशरे में खौफ और अदम तहफ़्फ़ुज़ के माहौल को फ़रोग़ देते हैं। अफगान तालिबान के सुप्रीम लीडर शेख हिदायतुल्लाह अखुंज़ादा की हिकमत अमली अलकायदा और दाइश के मुतरादिफ करार। अमरीकी जरीदे दी नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक तालिबान के 20 से ज़्यादा इलाकाई और आलमी दहशतगर्द तंजीमों से रवाबित मौजूद हैं। 2021 के बाद मदरास और तालीमी निज़ाम को आलमी जहादी नज़रिए की तरजीह के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। जरीदे का कहना है तालिबान तालीम को सीखने के बजाय नज़रियाती अतात और शिद्दत पसंदी के फ़रोग़ का जरिया बना रहे हैं। लड़कियों को तालीम को भी नज़रियाती मुकाबत से मशहूर कर दिया गया है। रिपोर्ट में खबरदार किया गया अफगानिस्तान में हज़ारों मदारिस के जरिए नौजवान नस्ल की मुनज़्ज़म ज़हन साजी खित्ते और दुनिया के लिए मुस्तक़बिल में संगीन खतरात पैदा कर सकती है। अफगान तालिबान महज खिते में नहीं आलमी अमन के लिए भी खतरा करार। बरतानवी हुकूमत के अपने शहरियों को अफगानिस्तान से सफर से गुरेज की हिदायत। बरतानवी हुकूमत का अफगानिस्तान के लिए ट्रैवल अलर्ट जारी। बरतानवी दफ्तर खारजा के मुताबिक बरतानिया के शहरियों को अफगानिस्तान में गिरफ्तारी और तवील कैद का सामना हो सकता है। कश्मीर भारत का ना था न कभी होगा, भारत दहशतगर्दी की सरपरस्ती बंद करे। शवाहिद मौजूद हैं कि भारत दहशतगर्द ग्रुपों को कालादम, टीटीपी और पीएलए की मदद कर रहा है। भारत की सरपरस्ती में ये दहशतगर्द ग्रुप पाकिस्तान में हमले कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी कौंसलर गुलगैसर सरवानी का दो टोक मौक़िफ़। पाकिस्तान के सिडनी वाक़ये की शदीद मज़म्मत। गज़ा में मज़ालिम पर इसराइल के एहतिसाब का मुतालबा। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा गज़ा में जंग बंदी का मुकम्मल एहतराम किया जाए। मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों पर इसराइली कब्जा खत्म होना चाहिए। सदर ने वज़ीर-ए-आज़म के मशवरे पर अहम कानून साज़ी की मंजूरी दे दी। सदर ममलिकत ने कानून शहादत तरमीमी बिल 2025 की मंजूरी दी।
صدر آصف علی زرداری نے دانش اسکولز اتھارٹی بل 2025 صوبائی مشاورت کی ضرورت کے پیش نظر ثانی کے لیے وزیر اعظم کو واپس بھجوا دیا۔ کہا صوبوں میں دانش اسکول کے قیام کی صورت میں متعلقہ صوبائی حکومتوں سے پیش کی مشاورات ناگزیر ہے۔ کنگ ہمز یونیورسٹی آف نرسنگ اینڈ ایسوسی ایٹ میڈیکل سائنسز بل 2025 کی توثیق کر دی۔ نیشنل کمیشن فار مائنورٹیز رائٹس بل 2025 کی بھی منظوری دے دی۔ جسٹس طارق جہانگیری کا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل سے رجوع۔ جسٹس سرفراز جوگر کے خلاف شکایت دائر کر دی۔ درخواست میں کہا گیا کہ چیف جسٹس سرفراز جوگر نے زیر التوا کیس پر مجھ سے بات کی، انہوں نے کیس کی جلد سماعت کا دباؤ تسلیم کیا۔ چیف جسٹس کیس پر بات کر کے مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے۔ جسٹس طارق جہانگیری نے جعلی ڈگری کیس کے قابل سماعت ہونے کا فیصلہ وفاقی آئینی عدالت میں بھی چیلنج کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی 3 درخواستیں دائر کر دی۔ جسٹس جہانگیری نے چیف جسٹس سرفراز جوگر کے بینچ سے الگ ہونے اور فل کورٹ تشکیل دینے کی بھی استدعا کی ہے۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اور دیگر کو تاحال اشتہاری قرار نہیں دیا گیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد کی ملزمان کو اشتہاری قرار دینے کی تردید۔ عدالت کا کہنا ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے دیگر کے خلاف ابھی 87 کی کارروائی جاری ہے۔ عدالت کو تاحال ملزمان کا چالان بھی موصول نہیں ہوا۔ 4 جنوری کو پولیس رپورٹ کے بعد عدالت کارروائی کا فیصلہ کرے گی۔ گورنر راج صوبائی حکومت کے رویے پر منحصر ہے۔ گورنر راج لگا تو گورنر ہاؤس تک پہنچ بھی نہیں سکیں گے۔ محاذ ذرائع کی سیاست کریں گے تو قانون حرکت میں آئے گا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کو پنجاب سے دوسرے صوبے میں منتقل کیا جائے۔ پی ٹی آئی اور صوبائی حکومت اریالہ منتقل ہو گئی ہے۔ خیبر پختونخوا میں تعلیم کا بیڑا غرق ہے، ہیلتھ نظام تباہ ہو گیا ہے۔ آئی ایم ایف کی حکومت کے 60 ارب روپے کے برآمدات کے دعووں کے برعکس پیش گوئی۔ آئی ایم ایف کا پاکستان برآمدات میں 13 ارب 79 کروڑ ڈالر کی کمی کا تخمینہ۔ حکومت پاکستان نے 2030 تک ملکی برآمدات 60 ارب ڈالر تک بڑھانے کا ہدف مقرر کر رکھا ہے۔ آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ 2030 تک پاکستانی برآمدات 46 ارب ڈالر تک پہنچنے کا امکان ہے۔ اگلے سال پاکستان کی مجموعی برآمدات 26 ارب 46 کروڑ ڈالر تک جائیں گی۔ اسموک سے نمٹنے کے لیے گزشتہ سال ہی اقدامات شروع کر دیے تھے۔ پنجاب میں اسموک کے تدارک کے لیے بہترین اقدامات جاری ہیں۔ پنجاب حکومت کے مؤثر اقدامات سے رواں سال اسموک میں نمایاں کمی ہوئی۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں ماضی میں اسموک کی وجہ سے نظام زندگی بری طرح متاثر ہوتا تھا۔ اسموک کی وجہ سے تعلیمی ادارے، ریسٹورینٹس اور بازار بند کرنے پڑے تھے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی قیادت میں انسداد اسموک کے لیے نظام ترتیب دیا۔ سندھ حکومت کے محکمہ ٹرانسپورٹ نے جعلی فٹنس سرٹیفکیٹ استعمال کرنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائی شروع کر دی۔ وزیر ٹرانسپورٹ سندھ نے جعلی فٹنس سرٹیفکیٹ استعمال کرنے والی تمام گاڑیوں کے روٹ پرمٹ منسوخ کرنے اور ان گاڑیوں کا ریکارڈ بھی محکمے کو لائیو پورٹل پر اپ ڈیٹ کرنے اور مقدمات درج کرانے کا حکم دے دیا۔ پاکستان نے بھارت کے لیے فضائی حدود کی بندش میں مزید 1 ماہ کی توسیع کر دی۔ بھارتی رجسٹرڈ طیاروں کے لیے پاکستان کی فضائی حدود 23 جنوری 2026 تک بند رہے گی۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے حکومت کی منظوری سے نیا نوٹم جاری کر دیا۔ جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے، مار کر حق میں پاکستان کی شاندار فتح کا اعتراف کرنے پر بھارتی سیاستدان بھی مجبور۔ کانگریس لیڈر پرتھوی راج چوہان نے اعتراف کرتے ہوئے کہا جنگ کے پہلے دن ہی ہمیں پاکستان کے ہاتھوں مکمل پسپائی کا سامنا کرنا پڑا۔ 7 مئی کو صرف آدھے گھنٹے کی فضائی لڑائی میں ہم پاکستان سے مکمل طور پر شکست کھا گئے تھے۔ بھارتی طیاروں کو مار گرایا گیا اور پوری بھارتی فضائیہ کو گراؤنڈ کر دیا گیا۔ پاکستان کے ہاتھوں مارے جانے کے خوف سے مزید بھارتی طیاروں نے اڑان ہی نہیں بھری۔ کہیں سے بھی بھارتی طیارہ ٹیک آف کرتا تو پاکستان اسے مار گراتا۔
मोदी की ईमा पर हिंदुत्व की रियासती दरिंदगी, भारत में अक़लियतें बेअज़ार, भारतीय रियासत मणिपुर में भी अलहदगी पसंद तहरीकें जोर पकड़ गई। मोदी के जाबराना निज़ाम हिंदुत्व के शरपसंदों के जारी जुल्म बर्बरियत से कोकी ज़ू कम्युनिटी तंग, मजलूम कोकी कबाइल ने मणिपुर में अलग इंतजामी ढांचे को मसाइल का वाहिद हल करार दे दिया। अमरीका ने मजीद 20 ममालिक के शहरियों पर सफरी पाबंदियां लगा दी। नई पॉलिसी का इतलाक 1 जनवरी से किया जाएगा। फलस्तीनी अथॉरिटी की दस्तावेज रखने वाले शहरियों पर भी सफरी पाबंदियां लगा दी गई। अमरीकी सदर ने वेनेजुएला की हुकूमत को दहशतगर्द करार दे दिया। सदर ट्रंप का कहना है अमरीका में दुनिया की सबसे ताकतवर यहूदी लॉबी थी जो अब नहीं रही। अमरीका में इसराइल की हमायत कम हुई है। ट्रंप का इख्तराफ। आँख से पट्टी हटा रे, अब दूसरे को भी जगा रे। आँख से पट्टी हटा रे, अब बासियों को जगा रे।